बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों के बड़े मज़े हैं। हम जब बचपन में सर्दियों में अपने गांव जाया करते थे, जहां दिन में गन्ना चूसने और चूपने का मौका मिलता था, तो वहां सरे शाम जब बैठा जाता था तो मूंगफली दादी उसको भून के, ये अजीब तरह से भूनी जाती है, नमक में या रेत में, और या बाहर जो माई चीनी होती है उससे भी बनवाई जाती है। क्योंकि गांव में तो अपने खेतों में ये होती है, तो वहाँ बहुत महंगी महसूस नहीं होती। अलबत्ता शहर में ज़ाहिर है अच्छी खासी महंगी प्रोडक्ट है। ये पूरा साल ही मिलती है, इस तौर पे कि ड्राई फ्रूट के तौर पे भी मिलती है, और सफ़र में आप हों, बस में, ट्रेन में जा रहे हैं, तो फिर आप पैकेट वाली ले लेते हैं। वो नमक और साल्टिश ज़रा बड़ा मज़ेदार होता है। ये मूंगफली है क्या, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। रबीसा ने पूछा था कि सर ये इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, क्योंकि उनके बच्चे खाने को मांगते हैं और कभी कभी उनको उथू लग जाता है। उथू तो इसलिए लगता है कि उसके ऊपर जो कवर होता है, इनफैक्ट अगर आप जब दाने भुनवाते हैं या गर्म कराते हैं तो उससे कहा करें उसको मलने के बाद वो फूंक से उड़ा दे और आपको जो लिफाफे में डाल के दे तो वाइट वाली हो, ऊपर उसका जो हल्का सा होता है छिलका सा, वो उतर जाता है। खातिर हज़रात, आपको सुन के हैरत होगी कि पाकिस्तान में मूंगफली 1,36,000 एकड़ पे बोई जाती है, काश्त की जाती है, और उसमें तकरीबन 80,000 टन सिर्फ पंजाब में पैदा होती है। और 100 जो है टन ये पैदा होती है केपीके में, तकरीबन 800 टन पैदा होती है सिंध में, तीनों सूबों में पैदा होती है। ये अप्रैल में शुरू होती है काश्त इसकी, अक्टूबर तक चलती रहती है। मुख्तलिफ सूबों में आब हवा फर्क है। अच्छा, मूंगफली अल्लाह ने कमाल चीज़ बनाई है। इसके छोटे भी होते हैं और मूंगफली और बड़े भी होते हैं। हमने बचपन में अपने घर में, हमारा जो घर अब्बा का जो होता था प्रिंसिपल हाउस काफ़ी बड़ा सारा होता था, तो उस पर बैक यार्ड में जहाँ बाकी सब्जियां बोई जाती थी, तो शकरकंदी की भी बेल होती है, मूंगफली की भी आलमोस्ट बेल ही होती है। और जब इसको आसान बीजना है, जब नीचे से निकलती थी तो बड़ा मज़ा आता था। वो उसके जो दाने हैं लगे हुए बेल के साथ, आप उसको निकाल के झाड़ के फिर उनको खुश्क किया, ज़रा गीला होता है उसको फिर खुश्क करते हैं, फिर आप उसको ओपन करते हैं और फिर मज़े से थोड़ा सा उसको तलने के बाद या गर्म करके रेत में खाया जाता है। इसके फ़ायदे बहुत सारे हैं। यानी हद ये है कि जिन लोगों को शुगर होती है वो भी एक लिमिटेड मिकदार में, लिमिटेड आमतौर पे मैं मुट्ठी भर कहता हूँ, यानी जितना ये आपका होता है ये जगह, इतना ही हमारा जो पेट के अंदर वो हिस्सा है जो खाने को हजम करता है, उतना ये होता है। तो मुट्ठी भर खाना आमतौर पे नुकसान नहीं पहुंचाता, बच्चे भी खा सकते हैं। बच्चों की नज़र के लिए बहुत अच्छी है और बूढ़े लोगों की हड्डियों के लिए बहुत अच्छी है, इसलिए बचपन से ये खिलाते रहना चाहिए। अभी तो तहकीक ये कहती है कि ये दिल के दौरे के लिए ये बहुत उसको रोकने की वजह बनती है। इसी तौर पे इसके जो बेनिफिट्स हैं, प्रोटीन बहुत ज़्यादा होती है। अच्छा, प्रोटीन जब आपके अंदर जाती है तो आपको भूख कम लगती है, भूख कम लगेगी तो खाएंगे कम, तो मोटापे से भी आपको बचाएगा। इतने सारे इसके फायदे हैं कि आप सोचिए, इतने से छोटे छोटे दाने हैं, इनके अंदर है क्या क्या। ओमेगा 3 भी इसके अंदर है, मैग्नीशियम इनके अंदर है, विटामिन ई इसके अंदर है, मैग्नीशियम और फास्फोरस इसके अंदर है। एक और रिसर्च कहती है कि ये हड्डियों को मजबूत बनाने के साथ साथ नज़र को भी तेज करने का बायस है। अच्छा, बाकी तो जो फायदे हैं ही हैं। जब आप उसको गप्पे लगाते हुए, आमतौर पे लोग शाम में रात गए, मेहमान आए हुए हैं तो खाते हैं, और इवन मैंने तो बहुत से ऐसे बच्चे भी देखे हैं जो पढ़ाई करते हुए, पहले लोग चलो से खाते थे, अब जो कम मिलते हैं तो निस्बतन ये शरीफाना किस्म की अवामी किस्म का तोहफा है जो अल्लाह ने पैदा किया, तो उसको साथ साथ खोलते जाते हैं, खाते जाते हैं, गप्पे भी होती जाती हैं, ड्रामा देखा जा रहा होता है। और वो जो लंबी रात की महफिल है, देर गए तारीख रातों में, एक अवामी तोहफा है जो लोग बैठ के अपने मेहमानों के सामने रख देते हैं और खाते रहते हैं। अच्छा, इसको वो जो ओपन करना और उसके बाद उसको ज़रा सा फूंक मार के झाड़ना और खाना, तो आप बहुत ज़्यादा मिकदार में नहीं खाते क्योंकि ज़ाहिर उसमें मशक्क़त लगी होती है। अगर आप उसको भुनवा के लेके आते हैं या पैकेट से लेते हैं तो फिर ज़्यादा इम्कान होता खाने का। तो ज़्यादा इम्कान को रोकने का तरीका ये कि इंसान अपने लिए खुद ही कोटा तय करता है कि इससे ज़्यादा हो जाएगा तो नुकसान हो जाएगा। फिर इंसान नुकसान कराने से बेहतर होता है कि चीज़ खाए, मुनासिब खाए, खूब खाए।
ابھی دیکھیے دنیا میں 2 ملک ایسے ہیں جہاں پوری دنیا کا جو آدھا مونگ پھلی وہ پیدا ہوتی ہے، ایک چین ہے، ایک بھارت ہے، یعنی پوری دنیا کی مونگ پھلی سے آدھی یہاں پیدا ہوتی ہے۔ پاکستان بھی کو بہت پیچھے نہیں ہے، تقریباً یہ 13ویں نمبر پہ آتا ہے، اتنا زیادہ ہم پیدا کرتے ہیں۔ ابھی میں نے آپ کو کھیت بتائے تھے 1,36,000، اور آپ کو سن کے یہ بھی اچھا لگے گا کہ 1,00,000 تقریباً 27,000 ٹن مونگ پھلی ہے جو پاکستان میں پیدا ہوتی ہے۔ مونگ پھلی کیا سارے لوگ کھا جاتے ہیں؟ ریسرچ یہ کہتی ہے کہ تقریباً 37% یہ مونگ پھلی لوگ کھاتے ہیں، باقی ساری مونگ پھلی کا آئل نکالا جاتا ہے، اور یہ آئل بھی بڑا شاندار ہوتا ہے۔ مونگ پھلی کے فائدے تو اور بھی بہت سارے، لوگ اسے مارجرین بناتے ہیں، ہمارے بچوں نے کئی سالوں بہت مزے سے کھایا۔ یہ جو بریڈ سپریڈ ہوتا ہے، اب یہ مونگ پھلی والا اور چاکلیٹ والا ملتا ہے، اور کافی کاسٹلی ہوتا ہے۔ مجھے عام طور پہ پابندی ہوتی تھی کہ نہیں کھانا، اس کے اندر پروٹین بہت زیادہ ہوتی ہے، تو میں پھر آنکھیں بچا کے چپ کر کے آتے جاتے چمچ بھر کے کھا لیتا تھا۔ مزہ بہت آتا ہے، ویسے بھی اس طرح کی حرکت کرنے کا الگ مزہ ہوتا ہے۔ اس کا جو آئل ہے دنیا بھر میں اچھے آئل میں گنا جاتا ہے، مہنگے آئل میں گنا جاتا ہے، اور یہ صحت کے لیے، آپ کی خون کی نالیوں کے لیے بہت مفید مانا جاتا ہے۔ جو آپ نے کھا لیا وہ کھا لیا، جو آئل بن گیا سو آئل بن گیا۔ باقی تقریباً 12% ایسا ہوتا ہے کہ جس کو جو جانور ہیں، لائک جس کا آئل نکلا، وہ جو باقی حصہ بچتا ہے وہ بھی جانوروں کی خوراک میں شامل کیا جاتا ہے۔ جیسے آپ کو اندازہ ہے جو سرسوں سے تیل نکالتے اور ساگ کھا لیتے ہیں، اور جو باقی ہے وہ کھل اور بڑیواں بن جاتا ہے۔ بنولا تو وہ کھل اور بنولا، اور یہ بھینسوں کو اور گائیوں کو دیا جاتا ہے جس سے ان کا دودھ زیادہ ہو جاتا ہے۔ اللہ نے ایک ایک چیز میں کتنی ساری نعمتیں رکھی ہوئی ہیں۔ ساتھیوں حضرات، مونگ پھلی سے جڑی ہوئی جہاں ہر بندے کی اپنی اپنی یادیں ہوتی ہیں۔ مجھے یاد ہے ہم شاید اس وقت کالج میں تھے کہ جنرل ضیاء الحق پاکستان کے صدر تھے، اور روس نے حملہ کر دیا افغانستان پہ، تو امریکہ نے پاکستان کو کچھ مدد دینی چاہی، اور صدر کارٹر تھے امریکی صدر، وہ مونگ پھلی کے کاشت کرتے تھے، ان کے اپنے کھیت تھے بہت زیادہ۔ تو جب انہوں نے پاکستان کو وہ امداد دی تو پاکستان کے صدر ضیاء الحق نے بڑی حقارت کے ساتھ اس امداد کو مسترد کر دیا۔ جو جملے انہوں نے کہے کہ وی آر ناٹ ولنگ ٹو ہیو دس پینٹ، یعنی وہ جو تم اتنی سی خوراک ہمیں دے رہے ہو، امداد دے رہے ہو، یہ پینٹ جیسی ہے، ہمیں نہیں چاہیے۔ پینٹ امریکی صدر کا اپنی پروڈکٹ تھی، سو یہ بہت ٹانٹ مشہور ہوئی۔ پھر انہوں نے بعد میں اپنی امداد کو بڑھایا، لیکن یہ بات کہنے کے لیے بھی آپ کے پاس ضیاء الحق جیسا جگرا ہونا چاہیے، بندہ مضبوط ہو پھر ہی بات اس طرح کی کرتا ہے۔ تو حضور، آپ سردیوں میں شاموں میں جب بھی بیٹھیں، بچوں کے ساتھ بیٹھیں، بیوی کے ساتھ بھی کبھی کبھی خوشگوار موڈ میں بیٹھنا چاہیے۔ تو اگر تو گھر میں چلغوزے ہیں تو بہت اچھا ہے، اگر وہ نہیں ہے تو پھر میری طرف چکر لگا لیجیے۔ آج کل میرے پاس آئے ہوئے ہیں، ایک دوست لے کے آیا تھا ڈھیر سارے، تو میں آپ کو پیش کروں گا، لیکن آپ مونگ پھلی سے گزارا کر لیجیے، اور کھاتے ہوئے موڈ اچھا رکھیے، کھاتے ہوئے اس کو چبا کے، تاکہ اس کا آئل آپ کی ہڈیوں میں، رگوں میں، نظر میں جائے، اس کو کام آئے، اور اس کا جو ذائقہ ہے آپ کی زبان کو تھوڑا بہتر کرے، تاکہ آپ گھر والوں سے اور دوستوں سے اچھی اور پیاری باتیں کر سکیں۔ ایک ہلکا سا ڈرائی فروٹ ہے، اور پورے جسم میں اور پوری روح میں اور پوری زبان پہ اثر انداز ہوتا ہے۔ سلامت رہیے، لوگوں کی دعاؤں میں رہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔